आपको अपडेट कर रहे हैं। फॉक्स न्यूज के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बन गए हैं 270 इलेक्टोरल वोट हासिल करने में कामयाब हो गए हैं। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए हैं। 270 वोट इस वक्त वो हासिल कर सके हैं इलेक्टोरल वोट में। आपको बताएं कि फॉक्स न्यूज़ का ऐसा बताना है कि आप तक ये गैर सरकारी गैर हतमी नताइज हम पहुंचा रहे हैं। फॉक्स न्यूज़ का ये बताना है कि रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हो गए हैं। आपको ये बताते चलें कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त 270 वोट हासिल करने में कामयाब हुए। इलेक्टोरल वोट्स की बात करें तो 538 में से सदर बनने के लिए 270 कम से कम वोट दरकार थे, जिसमें से डोनाल्ड ट्रंप ने अब तक 277 इलेक्टोरल वोट अपने नाम कर लिए। आपको बताएं कि 538 में से 277 इलेक्टोरल वोट डोनाल्ड ट्रंप अपने नाम करने में कामयाब हो गए। फॉक्स न्यूज़ का ऐसा बताना है कि रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप, जिनका यह नारा था कि हम अमेरिकनिज्म के ऊपर जाएंगे, हम अमेरिका को दोबारा से सुनहरी दौर में वापस लाएंगे, अमेरिका की मईशत को दोबारा से नंबर 1 बनाएंगे, अमेरिका को बेहतरीन मुल्क बनाएंगे, ये कहना था डोनाल्ड ट्रंप का अपनी इंतखाबी मुहिम में। और डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकियों ने मुंतखब कर लिया है। इलेक्टोरल वोट इस वक्त 538 हैं, जिसमें से 277 अब तक डोनाल्ड ट्रंप अपने नाम करने में कामयाब हो गए। ऐसा कहना है फॉक्स न्यूज़ का। आप तक गैर सरकारी गैर हतमी नताइज पहुंचा रहे हैं। अमेरिका को सुनहरा मुल्क दोबारा से बनाने का दावा करने वाले डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकियों ने एक बार फिर चुन लिया है। डोनाल्ड ट्रंप इससे पहले जब सदर मुंतखब हुए तो अपने दोबारा दौर में वो हार गए थे जो बाइडन से, डेमोक्रेटिक उम्मीदवार से, और जो बाइडन के बाद अब दोबारा से वो सदारत के इंतखाब में हिस्सा ले रहे हैं। और डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त जीत गए हैं, ऐसा बताना है फॉक्स न्यूज़ का। अमेरिका में एक और तारीख रकम हो गई है। आपको बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप एक पहले सदर बने, उसके बाद जो बाइडन से हार गए, दोबारा से अब वो सदारत के उम्मीदवार थे, दोबारा से सदर मुंतखब हो गए। अगर कमला हैरिस भी सदर बन जाती तो अमेरिका में तारीखी रकम होनी थी, क्योंकि अमेरिकी अपनी पहली खातून सदर को मुंतखब करते हैं। लेकिन मुसलसल 2 टेन्योर नहीं दिए गए डोनाल्ड ट्रंप को, और 1 टेन्योर दिया गया। उसके बाद वो हारे डेमोक्रेटिक उम्मीदवार से। दोबारा से अगर वो अब जीत जाते हैं, गैर सरकारी गैर हतमी नताइज फॉक्स न्यूज़ के मुताबिक आप तक हम पहुंचा रहे हैं कि रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त 277 इलेक्टोरल वोट हासिल करने में कामयाब हो गए हैं। आपको इस हवाले से अपडेट करते चले कि डोनाल्ड ट्रंप हेडक्वार्टर्स में इस वक्त जश्न भी मनाया जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के जितने भी हामी हैं वो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप हेडक्वार्टर्स में मौजूद हैं। आपको बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप का ये नारा था कि हम अमेरिका को दोबारा से सुनहरे दौर में वापस लाएंगे, अमेरिका की मईशत को बेहतरीन से बेहतर बनाएंगे। और आपको ये भी बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हम अमेरिकनिज्म पे जाएंगे। इन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए अमेरिका के लोग बड़ी तादाद में वोट डालने पहुंचे। अर्ली वोटिंग की बात कर ली जाए तो अर्ली वोटिंग में भी तकरीबन 8 करोड़ के लगभग लोगों ने वोट किया था, और 24 करोड़ वोटर्स में से काफ़ी ज़्यादा जो है वो वोटर्स घरों से बाहर निकले। 8 करोड़ पहले ही अर्ली वोटिंग में वोट कर चुके थे, और आज काफ़ी तादाद में अमरीकी जो है वो घरों से निकले। और बार बार ये कहा जा रहा था कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कि अपने साथियों को बाहर निकालें, घरों के दरवाजे खटखटाएं, उनको फ़ोन कॉल्स करें, उनको ईमेल्स करें, उनको साथ लेकर जाएं और जितने ज्यादा वोट हो सके वो कास्ट करवाएं। पेंसिल्वेनिया का किरदार बहुत अहम रहा, और पेंसिल्वेनिया में क्योंकि मुख्तलिफ जो है वो इलाकों से लोग आबाद हैं, और जिसमें स्पेनिश भी हैं, चाइनीज़ भी हैं, अरब भी हैं। साउथ एशियन की बात की जाए तो इंडियन भी हैं, पाकिस्तानी भी हैं, श्रीलंकन भी हैं, नेपाली भी हैं, बांग्लादेशी भी हैं। और अगर इंडियंस की बात की जाए तो इंडियन सपोर्टर्स जो हैं और वोटर्स वो सपोर्ट कर रहे थे कमला हैरिस को, डेमोक्रेटिक उम्मीदवार को, जबकि पाकिस्तानी जो वोटर्स हैं उनकी जानिब से डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत का ऐलान किया गया था। और आज के जो इंतखाब है उसमें जॉर्जिया, पेंसिल्वेनिया के साथ साथ जॉर्जिया स्टेट काफ़ी अहम रही, और साथ ही साथ मिशिगन बहुत अहम रही, नॉर्थ कैरोलिना बहुत अहम रही। और मिशिगन में भी एक अरब वोट बहुत ज़्यादा है, साथ ही साथ उसमें अफ्रीकी वोट बहुत ज़्यादा है। जो अफ्रीकी निजात जो इस वक्त वहाँ पर लोग रह रहे हैं उनके वोट्स बहुत ज़्यादा हैं। नॉर्थ कैरोलिना ने अहम किरदार अदा किया। पेंसिल्वेनिया का रिजल्ट का बहुत ज़्यादा इंतजार रहा, और पेंसिल्वेनिया ने भी फाइनली डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत का ऐलान किया है। आपको बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप अब तक 277 इलेक्टोरल वोट हासिल करने में कामयाब हो गए, ऐसा बताना है फॉक्स न्यूज़ का। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि अमेरिका के इंतखाबात, जिनका सबको इंतजार था, पूरी दुनिया की नजरें अमेरिका के इंतखाबात पर जमी हुई थी, क्योंकि अमेरिका सुपर पावर है और अमेरिका में जो भी चीज़ होती है उसका असर पूरी दुनिया पर पड़ता है, चाहे वो माशियत हो, चाहे वो कोई पॉलिसी हो। और इस हवाले से आपको बताएं कि अमेरिका में जो इंतखाबात हो रहे हैं उसका फ़र्क सिर्फ अमरीकियों को ही नहीं पड़ने वाला, यूरोप पे उसके असरात होंगे, नेटो
मार्केटों पर उसके असरात होंगे, साथ ही साथ यूक्रेन और रूस की जो जंग है उस पर उसके असरात होंगे। मशरिक़ वस्ता में अहम किरदार अदा किया जाएगा जो भी आने वाली पॉलिसी होगी अमरीकी सदर की उसके ऊपर, और साउथ एशिया की पॉलिसी के हवाले से भी जो है वो चैलेंजेस का सामना होगा, क्योंकि अमरीका अगर देखा जाए तो भारत के ज़्यादा करीब है, और पाकिस्तान और चीन की जो बढ़ती कुर्बतें हैं, जो शुरू से ही बढ़ती हुई कुर्बतें तो हैं ही, लेकिन अभी हाल ही में जो CPEC है और साथ ही साथ पाकिस्तान और चीन ने कई मुआहदों पर दस्तखत भी किए हैं। पाकिस्तान सेंट्रल एशियन स्टेट्स मशरिक़ वस्ता के साथ साथ जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं उनके भी करीब होता जा रहा है। इस पर भी अमरीकी पॉलिसी वाज़े होती नजर आएगी। और आज के जो वोट है वो अमरीकियों ने देख कर दिए हैं कि लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है अमरीका में, उसके हिसाब से अमरीका की मईशत को देखा लोगों ने, और लोगों ने कहा कि हमारे जो टैक्स का पैसा है वो हम पर ही खर्च होना चाहिए, वो इधर उधर नहीं जाना चाहिए। और आपको ये बताएं कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया था कि हम अमरीका का सुनहरी दौर वापस लेके आएंगे, अमरीका की मईशत को दोबारा से बेहतरीन से बेहतर मजीद बनाएंगे, और साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हम अमेरिकनिज्म पर काम करेंगे, हम अमरीका पर ज्यादा तवज्जो देंगे। जबकि साथ ही साथ उनकी हरीफ जो हैं कमला हैरिस, उनकी जानिब से कहा गया था कि हम अमरीका के लिए भी काम करेंगे, हम ग्लोबलाइजेशन को भी मद्देनजर रखेंगे। और आपको बताएं कि कमला हैरिस जो है वो हारती हुई नजर आ रही हैं। फॉक्स न्यूज़ का बताना है कि रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त जो है वो 277 इलेक्टोरल वोट हासिल करने में कामयाब हो गए हैं। आपको इलेक्टोरल वोट के हवाले से बताएं कि अमेरिका में जो जितने भी वोटर्स हैं वो बराह रास्त सदर को मुंतखब नहीं करते हैं, वोटर्स की जानिब से इलेक्टोरल वोट के जो इलेक्टर्स हैं उनको जो है वो मुंतखब किया जाता है, फिर इलेक्टर्स मुंतखब होकर इलेक्टोरल वोट में वोट कास्ट करते हैं। और रिपब्लिकन और डेमोक्रेट दो ही जो है वो अहम जमातें हैं, और एक ग्रीन जो है वो जमात भी सामने आई थी, और कुछ कम्युनिटीज़ की जानिब से उनको भी सपोर्ट किया गया है, लेकिन ज़्यादातर वोट जो है रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स का ही है। और रिपब्लिकन जो पार्टी है वो ज़्यादातर जो अमेरिका की रियासतें हैं, जो स्टेट्स हैं, उनमें कामयाबियां समेटती हुई आज नजर आई है। रिपब्लिकन्स की जानिब से जो है वो अपनी तमाम तर मुहिमों में ये कहा गया था, सदारती इंतखाब की जो मुहिम थे जो डोनाल्ड ट्रंप लीड कर रहे थे, और आपको बताएंगे जो बाइडन जो है उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को कचरा कहा, तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कचरे के ट्रक के ऊपर आकर इंतखाबी मुहिम करते नजर आए, वो बच्चों में घुलते मिलते हंसते खेलते नजर आए। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से तमाम नाक़िदीन को जो है वो करारा जवाब दिया गया। नाक़िदीन ने उन पर जो इल्ज़ाम लगाया वो उन्होंने करके दिखाया अपनी इंतखाबी मुहिम में। और फॉक्स न्यूज़ का बताना है कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त अमेरिका के सदर मुंतखब हो चुके हैं, 277 इलेक्टोरल वोट्स हासिल करने में कामयाब हो चुके हैं, 538 इलेक्टोरल वोट्स हैं, और ये कहा जाता है कि 270 कम से कम वोट्स चाहिए अमेरिका के सदर को, और डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त 277 वोट सिक्योर करने में कामयाब हुए इलेक्टोरल वोट। और आपको बताएं कि कमला हैरिस इस वक्त पीछे हैं। अगर बात की जाए अमेरिका की स्विंग रियासतों की, तो स्विंग रियासतों ने आज बहुत अहम किरदार अदा किया। वो रियासतें जिनको डेमोक्रेट्स का गढ़ समझा जा रहा था, वो रियासतें जिनको ये कहा जा रहा था कि कुछ भी हो जाए ये डेमोक्रेट्स की ही हैं, आज उन्होंने भी पासा पलटा और उनकी जानिब से भी अहम किरदार सामने आया है, और लोगों ने अमेरिकनिज्म को सपोर्ट किया है। पेंसिल्वेनिया, जॉर्जिया, मिशिगन, नॉर्थ कैरोलिना, इन तमाम रियासतों ने जो है वो अहम किरदार अदा किया। और आपको बताया पेंसिल्वेनिया जिसके अंदर बहुत सारी कम्युनिटीज़ जो है वो आबाद हैं, उसकी जो जोग्राफी के साथ साथ उसकी डेमोग्राफी की अगर बात की जाए तो बहुत सारे ममालिक के लोग वहाँ आबाद हैं। अमरीकी जो हैं वो कई रियासतों से वहाँ पर आकर आबाद हैं और कई अरसों से आबाद हैं। और वो वोट जब उनकी जानिब से डाला गया तो पेंसिल्वेनिया पहले तो जो है वो मिक्स रिजल्ट्स आते रहे, लेकिन फाइनली पेंसिल्वेनिया जो है वो ट्रंप के हक में जो है वो वोट देने में कामयाब और करार पाई है। और साथ ही साथ आपको ये बताएं कि कैलिफोर्निया को ये समझा जा रहा था कि कैलिफोर्निया के जो 54 वोट है इलेक्टोरल वोट, वो बहुत अहम किरदार अदा करेंगे। वाशिंगटन जो रियासत है अमेरिका की मगरबी अमेरिका में जो मौजूद है उसको गढ़ समझा जा रहा था, नोवाडा को गढ़ समझा जा रहा था, साथ ही साथ ऑरेगन को गढ़ समझा जा रहा था कि ये डेमोक्रेट्स की जीत में अहम किरदार अदा करेंगी। लेकिन आज के जो इलेक्शंस थे वो ट्रंप के हक में ज़्यादा नजर आए और कई ऐसी रियासतें जिनको ये समझा जा रहा था कि वो ट्रंप के खिलाफ जाएंगी और उनके तमाम लोगों ने, उनके वोटर्स ने ट्रंप के हक में यानी जो रिपब्लिकन इलेक्टर्स थे उनको वोट दिए हैं। और साथ ही साथ जो इलेक्टर्स थे उन्होंने रिपब्लिकन जो उम्मीदवार ट्रंप है उनको वोट दिए। अब तक 277 वोट ट्रंप अपने नाम कर चुके हैं। आपको ये बताएं कि जो डोनाल्ड ट्रंप का हेडक्वार्टर है वहां पर एक बड़ी तादाद में अमरीकी जमा होना शुरू हो गए हैं। कोकब फरशोरी साहब अमरीका से वाशिंगटन DC से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। कोकब साहब, फॉक्स न्यूज़ का ये बताना है कि इस वक्त ट्रंप सदर मुंतखब हो गए हैं और ट्रंप इस वक्त 277 इलेक्टोरल वोट्स कामयाबी से अपने नाम कर चुके हैं।
دیکھیے اس وقت پروجیکشن ہیں اور ظاہر ہے اب سے کچھ دیر میں وہ خطاب بھی کرنے والے ہیں، جبکہ جو کاملا ہیرس ہیں ان کے ہیڈ کوارٹر سے کہا گیا کہ وہ آج جو اپنے ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ آج ان سے بات نہیں کریں گی بلکہ کل کریں گی. تو عمومی طور پر جو تاریخی طور پر یہ ہوتا ہے کہ جو بھی جیتنے والا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ آ کر اور وہ وکٹری اسپیچ کرتا ہے یا وہ ایکسیپٹنس اسپیچ کرتا ہے کہ جی وہ وکٹری کلیم کرتے ہیں. تو اب سے کچھ دیر میں دیکھیں اب ڈونلڈ ٹرمپ جب آئیں گے تو کیا وہ اتنے ہی غیر مبہم انداز میں تقریر کرتے ہیں یا ابھی وہ اس بات کو تھوڑا سا کچھ اس طرح سے رکھتے ہیں کہ نتائج کا انتظار کیا جائے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ بہت ساری ایسی سوئنگ ریاستیں ہیں اور بہت ساری دوسری ایسی ریاستیں جن کو یہ سمجھا جا رہا تھا کہ وہ ڈیموکریٹس کا گڑھ ہیں، وہی ڈیموکریٹس کو جتوانے میں اہم کردار ادا کریں گی، لیکن ان کا بھی کوئی اہم کردار نظر نہیں آیا ڈیموکریٹس کو سیو کرنے میں. دیکھیے جو روایتی طور پر یہ بات آپ وجہ فرما رہے ہیں کہ روایتی طور پر جو ڈیموکریٹس کے لیے سیف ریاستیں تصور کی جاتی تھیں جیسے کہ مشیگن، وسکانسن، پینسلوینیا، یہ خاص کر یہ 3 ریاستیں، اس میں 2016 میں ڈونلڈ ٹرمپ فتح یاب ہوئے تھے اور حالانکہ 2020 کے انتخابات میں جو بائیڈن نے وہ ریاستیں دوبارہ جیتی تھیں لیکن اس دفعہ وہ پھر سوئنگ اسٹیٹس بن گئی تھی. تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ان کا الیکٹورل میپ ہے ڈیموکریٹس کا اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اس میں ضرور درار ڈالی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے درار ڈالی. اچھا سر آپ یہ بھی بتائیے گا کوکب فرشوری صاحب کہ آپ واشنگٹن ڈی سی میں موجود ہیں، امریکہ کا دارالحکومت ہے، دونوں میں سے جو بھی جیتا ہے بغیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہم تک پہنچے فاکس نیوز کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ صدر منتخب ہوئے، دونوں میں سے جو بھی جیتا ہے تو واشنگٹن میں آپ کیسی صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے یہاں پر انتخابات کا جو عمل ہے ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہی ہے کہ بہت ہی خوش اسلوبی سے مکمل ہو گیا ہے اور اب جو بھی صدر بنے گا دونوں میں سے تو ظاہر ہے وہ اگلا صدر ہوگا اور عوام یہاں پر اس معاملے میں کافی بالغ نظری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور سروے بھی آیا تھا کہ انتخاب کے جو بھی نتائج ہوں گے وہ لوگ اس کو تسلیم کریں گے. 80% سے زائد لوگوں نے کہا تھا کہ دونوں میں سے جو بھی جیتا تو وہ انتخابی نتائج کو، کیونکہ لوگوں کا یہاں پر کافی اعتقاد ہے اپنے نظام پر، انہیں پورا بھروسہ ہے کہ جو بھی نتائج آئیں گے وہ شفاف ہوں گے. تو اس لیے اس میں اب جو بھی معاملات ہوں گے اس میں کوئی ایسی غیر معمولی صورتحال اس وقت تک تو نظر نہیں آ رہی. غیر معمولی صورتحال اس وقت تک نظر نہیں آ رہی. کوکب فرشوری صاحب آپ سیاسی تجزیہ کار ہیں، آپ ہمارے ساتھ اپنا نیریٹو شیئر کرے تھے واشنگٹن سے. رخ کریں گے امریکہ کی مغربی ریاست کیلیفورنیا کا. اظہر بن کریم ہمارے ساتھ موجود ہیں. اظہر، کیلیفورنیا کی صورتحال کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا، اور اس وقت فاکس نیوز کا کہنا ہے کہ صدر منتخب ہو گئے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ. جی بالکل، جو فاکس نیوز اور دیگر چند چینلز نے ان کی کامیابی کے لیے جو ایک پروجیکشن ہوتی ہے وہ باقاعدہ طور پر اس کا اعلان کر ہی دیا ہے. 277 جو ہے وہ پروجیکشن ووٹس ہیں. وسکانسن، پینسلوینیا، مشیگن یہ اسٹیٹس جیت چکے ہیں. یہ 3 اسٹیٹس ہی چاہیے تھی کیملا کو لیکن وہ یہاں پر وہ سروائیو نہیں کر سکی. اور جس طرح کے واضح طور پہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ان کے جو ترجمان ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ ہیڈ کوارٹر سے یہ اعلان بھی کر دیا تھا کہ وہ اب آج خطاب نہیں کریں گی اور وہ کل خطاب کریں گی. لیکن جو ٹرمپ ہے اس وقت وہ ان کے ہیڈ کوارٹر میں جشن کا سماں ہے وہاں پر اور ان کے تمام سپورٹرز وہاں پر موجود ہیں. اب سے کچھ دیر بعد ٹرمپ جو ہے وہ شاید جب باقاعدہ طور پہ اعلان ہو جائے وہ وکٹری اسپیچ بھی ڈلیور کریں گے. اسپیچ بھی تیار کر لی گئی ہے ٹرمپ کی جانب سے. اظہر بن کریم یہ بھی بتائے گا پلس اس دفعہ امریکن ووٹر کی کیا کہتی ہے؟ کیا نیریٹو تھا جو ٹرمپ کا کیش کیا گیا؟ کیونکہ اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو کیپٹل ہل حملہ کیس، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے کیسز ٹرمپ کے اوپر بنائے گئے، لیکن اس دفعہ ووٹر کی کیا پلس رہی کہ دوبارہ سے سلیکٹ کیا گیا؟ بیسیکلی جو 2 مین تھے ایشوز جس کو وہ لے کر چلے تھے، ایک تو وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ میک امریکہ گریٹ اگین، کہ وہ یہی تھا کہ نئے کاروبار شروع کریں گے اور خاص کر اس کے علاوہ جو ایک مین ان کا جو ایشو تھا کہ وہ ٹیکسز میں کچھ ریلیکسیشن دیں گے. خاص کر یہ واحد ملک ہے کہ یہاں پر جو امیر لوگ ہیں بلینئرز وہ یہاں پہ کہتے ہیں ہم پہ ٹیکس لگاؤ، لیکن ٹرمپ کا یہ کہنا کہ نہیں ٹیکس جو ہے وہ کم ہونا چاہیے. تو ایک وہ ٹیکسز کا ایشو تھا اور تھرڈ جو سا ہے وہ امیگرینٹس کی بے دخلی. اور کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں
میسف ڈپورٹیشن کریں گے، میسف ڈپورٹیشن. اور اس وقت ڈیفینیٹلی جب وہ جنوری میں جب وہ اقتدار اب سنبھالیں گے اپنی اس کے بعد ٹرم کے بعد، موجودہ ٹرم کے بعد، تو ان کو یہ اب جو تینوں خاص کر یہ جو ان کے انتخابی نعرے ہیں ان کو کرنے کے لیے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اس میں حقیقت کا رنگ بھرنے کے لیے اس کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. اچھا یہ بھی بتائیے کہ اظہر آپ اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں ٹرمپ کے دور کو، ابھی اینٹی وار کا نعرہ لگایا جا رہا ہے، چاہے وہ یوکرین رشیا کی جنگ ہو یا پھر فلسطین اسرائیل کی جنگ ہو، تو ٹرمپ کا نیریٹو یہی تھا کہ وہ ہمیشہ سے اینٹی وار ہیں اور وہ اگر ہوتے تو اس وار کو شروع ہی نہ ہونے دیتے. کیا سمجھتے ہیں ان کی پالیسیز کیا بدلیں گی اس حوالے سے؟ دیکھیے بیسیکلی جو اینٹی وار ان کا نعرہ ہے وہ ایک نعرہ تو ضرور ہے، لیکن اسرائیل کا ایک بہت بڑی لابی ہے جو فنڈنگ کرتی ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ چاہے وہ ڈیموکریٹس ہوں یا ریپبلکنس ہوں وہ اسرائیل کے بغیر وہ آگے چل سکیں. ابھی آپ دیکھیے کہ دونوں جو پارٹیز چاہے ٹرمپ ہوں یا جو بائیڈن انتظامیہ ہوں، ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ سیز فائر کرائیں گے، جبکہ ٹرمپ کا یہ کہنا تھا کہ وہ کوشش کریں گے کہ اس جنگ کو ختم کیا جائے. لیکن وہ ساتھ میں دونوں کا ایک ہی بیان تھا کہ جو اسرائیل کا رائٹ آف ڈیفینس ہے، اگر وہ ایران کے ساتھ کوئی اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اسی لیے ان کے جو مشرق وسطیٰ میں بیڑی بیرے اور مزید جو انہوں نے اپنا جو فوجی ساز و سامان ایکسٹرا بلکہ صحیح ہمارے ساتھ ہی رہیں. اظہر عامر حسن کی طرف جائیں گے ہیوسٹن سے ہمیں جان کے. بہت شکریہ عامر صاحب آپ کا وقت دینے کے لیے. ڈونلڈ ٹرمپ ایک بار پھر امریکی صدر منتخب ہو گئے، اس جیت کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ابھی تک آفیشلی تو کوئی اعلان نہیں ہوا ہے. یہ فاکس نیوز نے پروجیکشن کی بیس پہ اعلان کیا ہے، کیونکہ جو جتنے پرسنٹ پینسلوینیا اور کہیں ریاست سے جتنے پرسنٹ رزلٹ آئے تھے اس کی بیس پہ انہوں نے اپنا رزلٹ دیا ہے. جیسے سی این این اور دیگر جو چینلس ہیں وہ ابھی تک بڑے محتاط ہیں، بی بی سی، سی این این. مگر بھارت یہ نظر تو یہی آ رہا ہے کہ جیت کی ہوگی اور پھر ہوگی، کیونکہ پروجیکشن کی جو پینسلوینیا کے ہیں 90% رزلٹ آ گئے ہیں اور دیگر مشیگن کے بھی آ گئے ہیں، تو اس میں بھی ٹرمپ جیت ہی رہے ہیں، تو وہ جیت انہیں کی ہوگی. دوسری طرف بات یہ ہے کہ یہ تو نظر آ رہا تھا، یہ ویو ہمیں نظر آ رہی تھی. جیسے سینٹ میں آپ نے دیکھا کہ اکثریت لے لی ہے ریپبلکن نے 100 کی جو نشست تھی ایوان تھا اس میں سے 51 ان کا ہو گیا ہے، تو 51 نشستیں دی ہیں. تو یہ تو ایک ماحول بن رہا تھا اور جو چیزیں تھیں اگریسو الیکشن مہم چلائی ٹرمپ نے، بہت زیادہ اگریسو چلائی، اور جو یوتھ تھی وہ ان کے ساتھ چیزیں سوشل میڈیا انہوں نے اپنی مہم جو ہے وہ سوشل میڈیا کو انہوں نے ٹارگیٹ کیا، وہاں سے اپنی مہم چلائی الیکشن مہم. اور جو چینلس تھے ان پہ وہ طریقے سے انہوں نے اپنی مہم نہیں چلائی تھی. اور ٹرمپ اب جس طرح سینٹ میں آ گئے ہیں، سینٹ میں اکثریت ہو گئی ہے، صدر بھی بن جاتے ہیں وہ، اور دوسرے ایوان میں بھی ان کی اکثریت ہو جاتی ہے، دونوں ایوانوں میں اکثریت ہو جاتی ہے، وہ صدر بن جاتے ہیں. ایسا تو امریکہ کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا. اور جس طریقے سے ٹرمپ سیاست کرتے ہیں، ان کا جو وے آف پولیٹکس کے اندر ہے، پولیٹیکلی وہ جس طرح اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں اور جس طرح سے وہ ایکشن لیتے ہیں، تو وہ تو بہت اگریسو ہے. تو وہ امریکہ کے فیوچر کے لیے جو یہاں سے سنجیدہ طبقہ ہے جو امریکہ جو اس کے بارے میں سوچتا ہے، وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ بہت سارے یو ٹرنس آئیں گے امریکہ کی مختلف پالیسیز کے اندر، چاہے وہ انٹرنیشنل پالیسیز ہوں، کیونکہ ٹرمپ کی واضح پالیسی ہے کہ جنگ نہیں ہوگی، یوکرین جنگ بند ہو جائے گی، اور دیگر جگہ جہاں پہ امریکہ انوالو ہے وہاں سے اپنی انوالومنٹ کم کرے گا. دوسرا امیگریشن کے حوالے سے انٹرنل ان کی بالکل واضح پالیسی ہے کہ جو غیر قانونی طور پر